मुजफ्फरगढ़ में तालीमी इदारों में इम्तिहानात रूटीन के मुताबिक जारी। डीसी कुरतुल ऐन मेमन की जानिब से दफा 144 नाफिज। मजीद जानते हैं आमी डोगर से। पाक भारत जंग की सूरत हाल के बाद मुजफ्फरगढ़ के तमाम इम्तहानी मराकिज और स्कूल में जो तालीमी सरगर्मियां हैं वो अब दोबारा जो है मामूल के मुताबिक जारी हैं। गवर्नमेंट कम्प्रीहेंसिव स्कूल में इस वक्त मौजूद हैं। डीसी मुजफ्फरगढ़ की जानिब से दफा 144 का नफाज कर दिया गया और तमाम गैर मुतल्लिका अफराद को यहाँ पर जो वो दाखिले की इजाजत नहीं है। इम्तहानी मराकिज के असातिज़ा और निगरान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जरा इस हवाले से जानते हैं किस तरह का जोशो खरोश है और इंतजामिया की जानिब से क्या तैयारियां इम्तिहानात की। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाकई जैसे हमारी फौज ने इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया है, उसके बाद मुल्क में बिल्कुल अमन व अमान की सूरत हाल है। बच्चों का मोराल बहुत बुलंद है, असातिज़ा का मोराल भी बुलंद है। तालीमी सरगर्मियां बेहतरीन अंदाज में चल गई हैं। आज स्कूल में तकरीबन 99% बच्चों की स्ट्रेंथ मौजूद थी और तमाम बच्चे जोश खरोश से थे। इसके साथ साथ स्कूल में हमारे 2 इम्तिहानी सेंटर चल रहे हैं, FAFSC के, और इसी तरह मैट्रिक के प्रैक्टिकल के सेंटर भी चल रहे हैं और तमाम बच्चे और प्रैक्टिकल्स बेहतरीन अंदाज में चल रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर साहबा ने जो दफा 144 का निफाज किया हुआ है उसका भी अमली तौर पर यहाँ पर निफाज किया जा रहा है। स्कूल में किसी भी गैर मुतल्लिका शख्स को 200 गज के अंदर नहीं आने दिया जा रहा। सिर्फ स्टूडेंट ही अंदर आ रहे हैं, अपना पेपर दे रहे हैं और प्रैक्टिकल दे रहे हैं और बेहतरीन अंदाज में ये तमाम सरगर्मियां चल रही हैं और बहुत जबरदस्त अंदाज में तालीमी सरगर्मियों को फरोग मिल रहा है। अंदाज में चल रही है और 99% से जायद मुजफ्फरगढ़ के स्कूलों में हाजिरी जो है वो नोट की जा रही है। तुलबा में बड़ा जोशो खरोश है और 144 का इम्पोज भी यहाँ पर किया गया है। जी आमिर डोगर, आपका शुक्रिया। मियांवाली में दर्जा हरारत 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। हवा में नमी का तनासुब 40% रिकॉर्ड। ज्यादा से ज्यादा 42, कम से कम दर्जा 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात के मुताबिक शाम के औकात में हवाएं चलेंगी, ताहाल बारिश का इम्कान नहीं है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मियांवाली में दर्जा हरारत 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। मियांवाली में हवा में नमी का तनासुब 40% रिकॉर्ड किया गया है। ज्यादा से ज्यादा 42, कम से कम दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शाम के औकात में हवाएं चलेंगी, ताहाल बारिश के इम्कानात नहीं है, ऐसा बताना है महकमा मौसमियात का। आपको अपडेट कर रहे हैं कि दर्जा हरारत 37 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। मियांवाली में हवा में नमी का तनासुब 40% रिकॉर्ड किया गया है। ज्यादा से ज्यादा 42, कम से कम दर्जा हरारत 23 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक शाम के औकात में हवाएं चलेंगी, ताहाल बारिश के इम्कानात नहीं है, ऐसा बताना है महकमा मौसमियात का। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मियांवाली में दर्जा हरारत 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। मुल्तान में एक बार फिर दर्जा हरारत में इजाफा। आज कम से कम दर्जा हरारत 27 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड, जबकि ज्यादा से ज्यादा 41 तक जाने का इम्कान है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुल्तान में एक बार फिर दर्जा हरारत में इजाफा। आज कम से कम दर्जा हरारत 27 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। तफसीलात जानते हैं अहमद खान से। जी अहमद खान। जी बिल्कुल, मुल्तान में मौसम की सूरत हाल के हवाले से बात करें तो मुल्तान में एक बार फिर जो है वो दर्जा हरारत में इजाफा देखने को आ रहा है। मजीद आने वाले दिनों में भी जो है वो इजाफा जो है वो दिन ब दिन होता दिखाई दे रहा है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें आज के दर्जा हरारत के हवाले से तो महकमा मौसमियात के मुताबिक आज कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 27 सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया गया है और ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत जो है वो 41 तक जाने का इम्कान जो है वो जाहिर किया गया। अगर मौजूदा सूरत हाल के दर्जा हरारत के हवाले से बात करें तो अभी जो है मुल्तान में जो है वो 35 सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। शदीद गर्मी जो है मुल्तान शहर में पड़ रही है और इसके साथ साथ जो है वो हवा में नमी के तनासुब की बात करें तो महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा में नमी का तनासुब भी 36% जो है वो रिकॉर्ड किया गया। और इसके साथ महकमा मौसमियात का मजीद ये भी कहना है कि मुल्तान शहर के शहरियों को दोपहर 1 बजे से लेकर जो है वो 4 से 5 बजे तक जो है वो शदीद गर्मी का सामना जो है वो भी करना पड़ेगा। सूरज जो है वो अपनी आबोताब में होगा जिससे शहरियों को जो है वो शदीद गर्मी का सामना भी करना पड़ेगा और इसके साथ साथ दर्जा हरारत जो है वो 41 तक जा पहुंचेगा। महकमा मौसमियात का मजीद भी ये कहना है कि
آنے والے جو دن ہے آئندہ ہفتے جو ہے ملتان میں درجہ حرارت جو ہے وہ مزید اضافے کی پیشن گوئی بھی کی گئی ہے. 45 تک جو ہے وہ درجہ حرارت جانے کا امکان جو ہے وہ ظاہر کیا گیا ہے. اگر بات کریں گزشتہ 24 گھنٹوں کے حوالے سے تو 24 گھنٹوں کے دوران ملتان شہر کا موسم جو ہے وہ خشک اور گرم رہنے کا امکان جو ہے وہ ظاہر کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ ملتان میں بڑھتی ہوئی گرمی کی شدت کے ساتھ ہی جو ہے وہ طبی ماہرین جو ہے ان کا بھی ہدایات جو ہے انہوں نے جاری کر دی ہے. طبی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ شہری جو ہیں گرم جو ہے وہ موسم کے دوران جو ہے وہ گرمی کے دوران جو ہے وہ گھروں سے باہر نہ نکلے. جب شدید گرمی پڑ رہی ہو تو اپنے گھروں میں رہیں اور پانی کا استعمال جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کریں. اگر گھر سے باہر نکلنا ضروری بھی ہے تو سر کو ڈھانپ کر باہر نکلے. خاص طور پر ماسک کا استعمال بھی کریں اور گلاسز کا استعمال بھی کریں اور اپنے آپ کو ڈھانپ کر جو ہے وہ گھر سے باہر نکلے تاکہ گرمی سے پیدا ہونے والی بیماریوں سے بچا جا سکے. جی احمد خان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیوں کا سلسلہ جاری. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن بریوالا کی جانب سے ریلی ضلعی صدر پی ایم اے ڈاکٹر سجاد ڈھلو کی زیر قیادت نکالی گئی. ریلی میں تحصیل صدر پی ایم اے ڈاکٹر ابوذر سلیم کی شرکت. ریلی کے شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے. شرکاء کا کہنا تھا کہ ملکی دفاع میں پاک افواج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیوں کا سلسلہ جاری. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن بریوالا کی جانب سے ریلی ضلعی صدر پی ایم اے ڈاکٹر سجاد ڈھلو کی زیر قیادت نکالی گئی. بریوالا میں ریلی میں تحصیل صدر پی ایم اے ڈاکٹر ابوذر سلیم کی شرکت. ریلی کے شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے. ملکی دفاع میں پاک افواج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ایسا کہنا ہے شرکاء کا. پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ بدستور جاری. بہاڑی میں سول سوسائٹی اور تعلیمی اداروں کی جانب سے ریلی ضلع کونسل سے شروع ہو کر وی چوک میں اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں ایم سی اور ڈبلیو ایم سی کے عملہ کی شرکت. طلبہ سمیت ریلی کے شرکاء کا جوش و جذبہ عروج پر. طلبہ نے پاک فوج اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے. ہم اپنی پاک فضائیہ پر جتنا بھی فخر کریں کم ہے. طلبہ کا رد عمل آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ بدستور جاری. سول سوسائٹی اور تعلیمی اداروں کی جانب سے ریلی ضلع کونسل سے شروع ہو کر وی چوک میں اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں ایم سی اور ڈبلیو ایم سی کے عملہ کی کثیر تعداد میں شرکت. بہاڑی میں طلبہ سمیت ریلی کے شرکاء کا جوش و جذبہ عروج پر. طلبہ نے پاک فوج اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے. ہم اپنی پاک فضائیہ پر جتنا بھی فخر کریں کم ہے، ایسا کہنا ہے طلبہ کا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ بدستور جاری. سول سوسائٹی اور تعلیمی اداروں کی جانب سے ریلی ضلع کونسل سے شروع ہو کر وی چوک میں اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں ایم سی اور ڈبلیو ایم سی کے عملہ کی کثیر تعداد میں شرکت. بھارت کو منہ توڑ جواب ملنے پر بہاولپور کے شہریوں کا جوش و جذبہ کم نہ ہو سکا. آپریشن بنیاد مرصوص کی کامیابی پر شہر نواب میں جشن جاری. یوم تشکر بھرپور طریقے سے منانے کے بعد بھی شہر میں پاک فوج زندہ باد کی گونج. پلازوں، مارکیٹوں اور تجارتی مراکز پر پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کا سلسلہ جاری. تفصیلات جانتے ہیں طاہر جودیانہ سے. کل بہاولپور میں بھی بھرپور طریقے سے یوم تشکر منایا گیا. کل ہم نے دیکھا کہ بہاولپور کی سڑکیں جو تھی وہ نعرہ تکبیر سے گونجتی رہیں. پاک فوج سے بھرپور اظہار یکجہتی جو ہے وہ کیا گیا اور کل دن بھر کے بعد بھی جو جذبہ ہے وہ کم نہیں ہو سکا ہے. اور صبح جیسے ہی بہاولپور کے شہری کاروبار کی طرف گئے، دفتروں میں گئے، مارکیٹس میں گئے تو جوش و خروش جو تھا وہ بیدری تھا. اور اس وقت بھی آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں ایک مارکیٹ میں موجود ہیں اور نعرے بازی جو ہے وہ بدستور کی جا رہی ہے. اور بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر بہاولپور کا بچہ جو ہے اس پر خوشی کا اظہار کرتا نظر آ رہا ہے. شہریوں سے، تاجروں سے ہم اس والے سے بات کر لیتے ہیں. بھارت کو منہ توڑ جواب دے دیا گیا. یہ وہ کامیابی ہے جو کہ صرف پاکستان میں نہیں باہر پوری دنیا میں وہ تسلیم کر رہی ہے. اور اس کامیابی پر بہاولپور سب سے زیادہ خوش کیوں ہے؟ جی بالکل، الحمدللہ اللہ پاک نے پاکستان کو فتح نصیب فرمائی. اور جس طرح رات کے اندھیرے میں چوروں کی طرح بھارت نے پاکستان کی سویلین آبادی کو نشانہ بنایا تو پاکستان نے اس کا جواب دن کے اجالے میں دیا. اور دنیا نے دیکھا کہ کس طرح بھارت کے اوپر تابڑ توڑ حملے کیے گئے. اور بھارت اب اپنے زخم چاٹنے پر مجبور ہے اور سیز فائر کی جانب بھاگا.
کہ کسی طرح سے مجھے بچایا جائے. اور پاکستان اس وقت نہ صرف یہود و ہنود کے لیے خوف کی علامت ہے بلکہ پاکستان اس وقت عرب کی آنکھ کا تارا بن چکا ہے. پوری دنیا کی نظریں پاکستان کی طرف ہیں اور پاکستان نے اس خطے کا رخ ہی بدل ڈالا ہے. جس طرح کا جواب دیا بھارت کو، آج بھارت اپنے زخم چاٹنے پر مجبور ہے. اور بھاولپور کی عوام، جس رات یہ اٹیک ہوا، دنیا نے دیکھا کہ بھاولپور کا ہر جوان اپنی سڑکوں پر موجود تھا اور پاک آرمی زندہ آباد کے نعرے لگا رہا تھا. اور یہی جذبہ اور یہی چیز آج بھی ہمارے شہر میں دیکھنے کو ملتی ہے، بلکہ پورے ملک میں دیکھنے کو آپ کو ملے گی کہ ہر نوجوان اس وقت پاک آرمی کے نعرے لگاتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. اور دوسری بات، یہ جو یوم تشکر کل منایا گیا، آگے 28 مئی کو یوم تکبیر ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس یوم تشکر کو 28 مئی تک ڈیلی بیسس پہ اس کو منایا جائے، کیونکہ اللہ پاک نے پاکستان کو ایک بہت بڑی فتح سے ہمکنار کیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جوش و خروش بہاولپور کے شہریوں کا. اور بہاولپور کے شہریوں میں ایک غم و غصہ بھی پایا جاتا تھا کہ کس طرح رات کی تاریکی میں بہاولپور کے نہتے شہریوں پر حملہ کیا گیا. پاکستان نے بھرپور اپنے دفاع کا جو حق ہے وہ ادا کر دیا ہے. پاک فوج کے جوان جو ہیں وہ شانہ بشانہ ان کے ساتھ پاکستان کی عوام کھڑی رہی. اور بہاولپور سے جو جذبہ ہے وہ کم ہوتا نظر نہیں آ رہا. کیا وجہ یہ ہے نا، پاکستان کے جو لوگ ہیں صحت مند اور لڑنے والے جہاز لوگ ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے، یہ ڈرتے کس سے نہیں ہے. ہندوؤں نے جو چوری چوری کام کیا ہے، ان نے بھی ان کا دن دھاڑی کا کام کر کے پڑے مارا. اب وہ پریشان ہیں انڈیا والے کہ ہمارے ساتھ یہ کیا بنی، جبکہ ہماری آرمی سب سے اچھی آرمی ہے. پوری دنیا مانتی ہے ہماری آرمی زندہ باد. نعرے بازی کا سلسلہ جاری ہے. آپ بتائیں، جوش و جذبہ جو ہے وہ کم ہوتا نظر نہیں آ رہا. پوری دنیا نے تسلیم کر رہی ہے پاکستان حق پر تھا، پاکستان کے نہتے شہریوں پر بمباری کی. دیکھیں جی، جب ادھر اٹیک ہوا ہے بہاولپور میں تو ہونا تو یہ تھا کہ لوگ خوف زدہ ہوتے، دھماکوں سے ڈرتے. جو بچے شہید ہوئے ہیں، عورتیں شہید ہوئے ہیں، مساجد شہید ہوئے ہیں، لوگوں پر خوف ہوتا. لیکن شکر الحمدللہ لوگوں کے 100% جذبات مکمل ہو گئے ہیں، بڑھ گئے ہیں اور پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور یہ ہمیں ہندو کیا ڈرائیں گے؟ ہم تو بدر کے مقام پہ جا کے شہادتوں کی اپنی دعائیں مانگتے ہیں. ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، نہ ہماری فوج ڈرنے والی ہے، نہ پاکستانی لوگ ڈرنے والے ہیں، نہ نوجوان، یہاں تک کہ بوڑھے بچے اور عورتوں تک بھی اس جذبے کے ساتھ چل رہے ہیں کہ ہمیں جان کی قربانی بھی دینی پڑے تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں. ہم پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اور ملک کی دفاع کے لیے ہم سب لوگ اکٹھے ہیں اور پاک فوج کے ساتھ ہی ہیں. پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، ملک کے دفاع کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا. یہ جذبہ ہے بہاولپور کے شہریوں کا. اور بھی ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہاولپور سے بھرپور میسج گیا، رات کی تاریکی میں حملہ ہوا، بہاولپور کو ڈرایا گیا. ہم نے اس رات بھی دیکھا کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ خون کے احتیاط دینے پہنچے تھے. اب بھی جذبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ صبح کاروبار شروع ہونے سے پہلے لوگوں نے نعرے بازی کی ہے کہ پاکستان زندہ باد. بے شک رات کے اندھیرے میں انڈیا نے پاکستان پر حملہ کر دیا اور پاکستان کے دن کی روشنی میں ان کو سبق سکھا دیا اور ان کو بتا دیا کہ مسلمان زندہ ہے اور مسلمانوں کا جو جہاد ہے، مسلمانوں کا جو ان کے اندر قوت ہے اور جو ذہانت ہے، وہ پاکستان آرمی نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ مسلمان ایک ہیں، مسلمان ایک ہیں. آپ کا کیا میسج ہوگا بہاولپور سے؟ میرا میسج صرف یہ ہوگا کہ مجھے بہت افسوس ہوا کہ جنگ نہیں ہوئی. اگر ہوتی تو ہندوؤں کو، کافروں کو یہ نہیں پتا کہ مسلمان جو ہے شہادت کو کتنا افضل سمجھتا ہے. اور میرے خیال میں پورے پاکستان میں ہر مسلمان، چاہے وہ جوان ہے، بوڑھا ہے، بچہ ہے، جو بھی ہے، وہ اس میں بھرپور شرکت کرتا اور اللہ کا میزبان بننے کی پوری کوشش کرتا. ان کافروں کو یہ نہیں پتا کہ ہم موت کو کتنا افضل سمجھتے ہیں شہادت کے رتبے کو. ٹھیک ہے؟ نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، پاکستان آرمی، جنرل منیر، پاکستان آرمی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. بس مجھے تو صرف اتنا ہی ہے کہ ہم جتنے بھی لوگ تھے، جب انڈیا نے پہلی دفعہ بم حملہ کیا تو ہم سب مسلمانوں نے کلمہ پڑھ لیا اور یہ دلوں میں سوچ لیا کہ پاکستان سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. پاک فوج زندہ باد. ٹھیک ہے؟ ہمیں اتنا تھا کہ پاک فوج ہے، ہمیں کچھ نہیں ہوگا. اور اس کے باوجود ہم یہ تھے دل میں کہ کلمہ پڑھنے کے بعد کہ اب ہم نے شہید ہونا ہے.
हम लोगों को अपनी जिंदगियां प्यारी नहीं है, हम लोगों को शहादत ज्यादा प्यारी है। ये जज्बा है शहादत का भावलपुर के शहरियों में। और जैसे मैंने पहले कहा कि आज कारोबार शुरू होने से पहले जैसे ही ताजर बरादरी शहरी घरों से बाहर निकले तो उनकी जुबान पर यही नारा था, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद। तो ये सूरत हाल अब भी है, इसी तरह से नारा भावलपुर में जारी है। और यौम तशक्कुर मनाने के बाद भी भावलपुर में आज भी जो तशक्कुर है, यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। और ताहिर जोधियाना, आपका शुक्रिया। बासलाहियत अफवाज पाकिस्तान ने कौम का सर फखर से बुलंद कर दिया। जलालपुर फीलवाला के निजी तालीमी इदारे के ज़ेर तमाम स्कूल के तलबा और साजा की रैली। अज़ाज़ो तलबा का अफवाज पाकिस्तान को दुश्मन को शिकस्त देने पर खिराज तहसीन। फौज ने भारत को अपने सब्र का पैमाना लबरेज होने पर भरपूर जवाब दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं वकास सदीकी से। देखें उस मुल्क में क्यों ना खुशी का समा हो जिस मुल्क की फौज ने एक ऐसे दुश्मन को महाज पर चित किया हो जिसका गरूर आसमान से जा मिला था। जलालपुर पीरवाला में मुख्तलिफ मकामात पर जो है पाक अफवाज को ये जंगी महार का जीतने पर जो है खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है और उनके हक में रैलियों का जो है सिलसिला जारी है। इस वक्त निजी स्कूल की जानिब से एक रैली निकाली गई है जिसकी क़यादत प्रोफेसर सरफराज गुज्जर साहब कर रहे हैं। इनसे हम जानते हैं। सर बताइएगा क्या कहेंगे इस मौके पर आप? आज हमने अपनी अफवाज पाकिस्तान, तमाम मीडिया को, पाकिस्तान मीडिया को और पूरी अवाम को इस कामयाब जंग जीतने पर खराज तहसीन पेश करने के लिए अल कदीर हायर सेकेंडरी स्कूल के टीचर और तलबा ने एक अजीम शान रैली का एहतमाम किया है। हमारे नौजवानों ने, हमारे आर्मी के, हमारी पूरी अवाम ने साथ मिलके उनके हमले को पसपा किया। इस आर्मी का, हमारी फोर्सेस का सबसे जो अजीम कारनामा है वो ये है कि उन्होंने पूरे इंडिया में अपने हेलीकॉप्टर, अपने जंगी तैयारे उड़ाए हैं लेकिन किसी सिविलियन को नुकसान नहीं पहुंचाया। पाकिस्तान जी बिल्कुल, अफवाज पाकिस्तान की जुर्रत बंदराना जो कार्रवाई है उनको सराहा जा रहा है और खास तौर पे स्कूल के बच्चों की जानिब से, उस्ताज़ा की जानिब से उनको खिराज तहसीन पे। वकास सदीकी, आपका शुक्रिया। पाक फौज का दुश्मन के खिलाफ बुनियादुल मरसूस ऑपरेशन की कामयाबी। रहीम यार खान के सरकारी स्कूलों के असातिज़ा और तलबा ने पाक फौज जिंदाबाद रैली का एहतमाम किया। असातिज़ा और तलबा पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज पाइंदाबाद के फलक शगाफ नारे बुलंद कर रहे हैं। आमिर भट्टी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पाक अफवाज ने बुनियादुल मरसूस ऑपरेशन में दुश्मन को दिंदाने शिकन जो है वो जवाब दिया और उसके बाद जो है वो रहीम यार खान के शहरियों में कल से जो है वो इज़हार तशक्कुर भी मनाया जा रहा है और इसके साथ साथ जो वो रैलियों और इसके साथ साथ तकरीब का जो एक सिलसिला भी जारी है। इस वक्त सरकारी स्कूलों में भी जो है वो रैलियों का जो है वो आगाज़ किया जा रहा है। इस वक्त गवर्नमेंट बॉयज़ एलिमेंट्री स्कूल चक 111 पेशरकी में भी आप देख सकते हैं कि शदीद गर्मी और इस गर्मी में असातिज़ा के साथ साथ जो नन्हे बच्चे हैं उनका जोश और जज्बा है वो दिदनी है। सबसे पहले हम इन बच्चों से जानते हैं, आप क्या कहना चाहेंगे जो पाक अफवाज ने दुश्मन को जो है वो शिकस्त दी है? पाक फौज ने जो इंडिया पर हमला किया उससे हमारे दिल खुश हो गए हैं। पाक फौज जिंदाबाद। बिल्कुल, पाक फौज जिंदाबाद। हमारे पास प्रिंसिपल भी मौजूद है, राना शहबाज सफदर साहब, उनसे जानते हैं। सर, ये जोशो जज्बा, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी, आज ये जो बच्चे हैं ये अपनी पाक फौज से एक तारीखी कामयाबी पर इजहार तशक्कुर रब्बे-जुल जलाल से कर रहे हैं और पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे लगा रहे हैं, जो इस अज़म का इजहार है कि हम पाकिस्तान के मुहब्बे वतन वालदैन की औलाद हैं और खून के आखिरी कतरे तक हम तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। अगर जारियत भारत ने या किसी और मुल्क ने दोबारा भी की तो ये बच्चे भी, ये फौज भी 24 करोड़ के 24 करोड़ पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान अफवाज जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, जोशो जज्बा है, दिल है और नारे जो फलक शगाफ जो लगाए भी जा रहे हैं, इज़हार तशक्कुर भी किया जा रहा है और पाक अफवाज को खराज तहसीन भी पेश किया जा रहा है। शुक्रिया आमिर भट्टी, आगाह करने का।